तीन तरह से बीवी अपने शौहर को खुश रख सकती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छी बीवी अपने शौहर को तीन तरह से खुश रखती है। शादीशुदा औरतें ये वीडियो ज़रूर देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि मियाँ बीवी का एक दूसरे की तरफ मुस्कुरा कर देखना भी सवाब है। दोनों जब एक दूसरे को देखकर मुस्कुराते हैं तो फरिश्ते उनके नामे अमाल में एक एक नेकी लिख देते हैं। जब कोई एक दूसरे के करीब आते हैं और मोहब्बत और उल्फत की बातें करते हैं तो अल्लाह ताला उन पर अपनी रहमतें नाज़िल फरमाता है। बीवी वो हस्ती है जो शौहर का 20 साल तक हर जुल्म और सितम, ज़्यादती, नाइंसाफ़ी बर्दाश्त करने के बाद शौहर के एक कप चाय बनाकर देने पर भी उस शख्स की मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाती है। मर्द की अपनी बीवी बच्चों से मोहब्बत बेगर्ज होती है। वो मेहनत करता है तो इसलिए नहीं कि उसके ज़हन में अपना ख्याल नहीं होता कि मैं अपने लिए कुछ करूं। वो अपने बीवी बच्चों का सोचता है कि उनके लिए आसानियां पैदा हो, कि मेरे बाद मेरे बीवी बच्चे किसी के मोहताज ना हो। वो इसी बात को ज़हन में रख कर अपनी जान लड़ाता है, यहाँ तक कि उसकी ज़िंदगी की शाम हो जाती है, लेकिन उसकी फ़िक्र ख़त्म नहीं होती। बीवी के लिए शौहर और शौहर के लिए बीवी से अच्छा कोई दोस्त नहीं। वो वाहिद ऐसा दोस्त है जो बेहतरीन मशवरा देगा, क्योंकि जो भी हो अच्छे और बुरे हालात का सामना दोनों ने मिलकर ही करना है। यही दोस्ती है। मियाँ बीवी का रिश्ता इंसानी रिश्तों में सबसे बड़ा रिश्ता और सबसे नाजुक रिश्ता है। यही सब रिश्तों की बुनियाद है। औरत के मुकाबले में मर्द की अलग ज़रूरियात होती हैं। बीवी का शौहर के साथ रवैया अच्छी या तल्ख ज़िंदगी की बुनियाद है। कुछ बातों के ज़रिए बीवी अपने शौहर का दिल जीत सकती है और उसे यकीन दिला सकती है कि वो उससे सच्ची मोहब्बत करती है। आप बहैसियत बीवी मुख्तलिफ़ तरीक़ों से अपने शौहर का मूड बेहतर बना सकती हैं, और एक बीवी की सबसे बड़ी कामयाबी ही यही होती है कि वो अपने शौहर के मिजाज को समझ सके। कौन सी बात आपके शौहर को खुश करती है और कौन सी बात नाराज़, इस बात का आपको बखूबी अंदाज़ा हो। बीवी पर शौहर का सबसे पहला हक ये है कि शौहर की खिदमतगुजार और अताअत शार हो, हर जायज़ मामले में शौहर की फरमाबरदारी करती हो। यही इसके नेक होने की दलील है, क्योंकि अल्लाह ताला नेक औरतों के बारे में फरमाता है कि नेक बीवियां अपने शौहरों का कहना मानती हैं। बेहतरीन बीवी अपने शौहर को तीन तरह से खुश रखती है। नंबर 1, घर वालों से शौहर की बुराई ना करें। अक्सर ख़वातीन अपने घर वालों से मिलती हैं तो अपने शौहर की बुराइयां करती हैं। ये बातें उनके शौहर के लिए शर्मिंदगी का बायस बनती हैं। ऐसी बातें ना सिर्फ अज़वाजी ज़िंदगी में तलखियाँ पैदा करती हैं, बल्कि पीठ पीछे बुराइयां करना गुनाह भी है। इन बातों को शौहर पसंद भी नहीं करता। अगर आपको अपने शौहर से कोई मसला है तो दूसरों से कहने की बजाय बराह रास्त अपने शौहर से बात करें। ऐसे ऐसे काम करें जो उसे पसंद हो। हर चीज़ में शौहर की पसंद नापसंद का ख्याल रखें। उससे ना सिर्फ मोहब्बत बढ़ेगी बल्कि उसे भी एहसास होगा कि आप उसकी पसंद को अहमियत देती हैं। शौहर को ये बात बहुत अच्छी लगती है कि बीवी कोई चीज़ ख़ास उसके लिए बनाए। जब वो अपने काम से वापस आए तो उसके लिए उसकी पसंद की चीज़ें बनाए जिसे देखकर वो खुश हो जाए। नंबर 2, अपने इखलाक से किसी को अपने शौहर की बुराइयां ना करने दें। अगर ऐसा हो तो आगे बढ़कर उसका दिफा करें और अपने शौहर की इज़्ज़त का पास करें, बिल्कुल उसी तरह जैसे आप अपनी इज़्ज़त करवाना चाहती हैं। इससे एक दूसरे की मोहब्बत और इज़्ज़त में इजाफ़ा होता है। मर्द जब बीमार होता है तो वो बिल्कुल बच्चों की तरह हो जाता है। उसकी तरफ तवज्जो दीजिए और बिल्कुल बच्चों की तरह ही उसका ख्याल रखें। इस तरह वो बहुत जल्द सेहतयाब होगा। शौहर से अपनी लड़ाई झगड़ों को दूसरों पर ज़ाहिर ना करें। अगर बच्चे आपके दरमियान इख्तिलाफ़ात देखेंगे तो उनके दिल में बाप की इज़्ज़त कम हो जाएगी और ख़ुद को गैर महफूज महसूस करेंगे। इसलिए बच्चों के सामने ज़ाहिर करें कि आप दोनों एक ही हैं। अपने शौहर से हमेशा नरम लहजे में, शाइस्तगी से और मोहब्बत भरे अंदाज में बात करें, चाहे वो
باہر سے گھر آیا ہو یا گھر پر ہی ہو، اپنا رویہ نرم ہی رکھیں، بلا وجہ اونچی اور تیز آواز میں گفتگو کرنے سے پرہیز کریں۔ اگر ان کا موڈ خراب ہو یا وہ تھکے ہوئے ہوں تو انہیں سکون دینے کی پوری کوشش کریں۔ آپ اس کی روح کی ساتھی ہیں اور آپ کے شوہر کی خوشی کے لیے ضروری ہے کہ آپ خوش ہوں۔ اسے اپنی خوشی کا یقین دلائیں۔ جب وہ گھر آئیں تو آپ خوشگوار مسکراہٹ کے ساتھ اس کا استقبال کریں۔ ممکن ہو تو اس کے گلے ملیں یا بوسہ دیں۔ اس کے آنے سے پہلے اچھے سے تیار ہوں اور گھر بھی سلیقے سے صاف کیا ہو۔ یہ طریقہ آپ کے شوہر پر مثبت اثرات مرتب کرے گا۔ نمبر 3، اپنے معاملات سے پیسے کے لیے ہر وقت ہائے ہائے کرنا یا کمی کی شکایت کرنے سے شوہر کو لگتا ہے کہ وہ آپ کی ضرورت پوری نہیں کر رہا۔ گھر کا نظام چلانے میں اس کی مدد کریں۔ سمجھداری کے ساتھ گھر کا بجٹ بنائیں۔ ہر چیز کے لیے اللہ کا شکر ادا کریں۔ اس طرح گھر میں اچھی فضا قائم ہوگی۔ ہر کوئی اپنے گھر والوں سے محبت کرتا ہے اور ان کی عزت بھی کرتا ہے۔ اگر آپ اپنے شوہر کی محبت حاصل کرنا چاہتی ہیں تو اس کے گھر والوں کی عزت کریں۔ اپنے بناؤ سنگھار سے ان کا دل خوش کریں۔ شوہر کے لیے سجے سنوریں تاکہ جب وہ گھر آئے تو آپ کو دیکھ کر وہ خوش ہو جائے، اس سے محبت کا اظہار کریں۔ اس طرح وہ آپ کو زیادہ چاہے گا اور خوش کرنے کی کوشش کرے گا۔ شوہر کی پسند کو اہمیت دیں۔ ایسے کام کریں جو اسے پسند ہوں۔ ہر چیز میں شوہر کی پسند کا خیال رکھیں۔ اس سے نہ صرف محبت بڑھے گی بلکہ اسے بھی احساس ہوگا کہ آپ اس کی پسند کو اہمیت دیتی ہیں۔ اس لیے بیوی کو چاہیے کہ شریعت کی حدود میں رہتے ہوئے اپنے شوہر کے لیے بناؤ سنگھار کریں۔ عورت کا جہاد شوہر کے ساتھ اچھی زندگی بسر کرنا ہے اور وہ آپ کے لیے جو کچھ بھی کرتا ہے اس پر خوشی کا اظہار کریں اور شکریہ ادا کریں، اس کی کوششوں کو مانیں۔ اس طرح آپس کی محبت میں اضافہ ہوگا۔ حدیث میں اچھی اور نیک عورت کو دنیا کی بہترین متاع قرار دیا گیا ہے۔ عورت کی خوبیوں میں سے ایک خوبی یہ ہے کہ جب اس کا خاوند اسے دیکھے تو خوشگوار چہرے سے اس کا دل خوش کر دے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بہترین عورت کے بارے میں پوچھا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یعنی بہترین عورت وہ ہے جسے شوہر حکم دے تو وہ اس کی بات مانتی ہو، جب شوہر اسے دیکھے تو وہ اسے خوش کر دیتی ہو، وہ عورت اپنی اور شوہر کے مال کی حفاظت کرتی ہو۔ بہترین عورت کی ایک خوبی شوہر کے حقوق ادا کرنے میں کوتاہی نہ کرنا اور شوہر کو خوش رکھنا بھی ہے۔ حدیث پاک میں ہے کہ جس عورت کی موت ایسی حالت میں آئے کہ مرتے وقت اس کا شوہر اس سے خوش ہو، وہ جنت میں جائے گی۔ سبحان اللہ۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا، وہ عورت جس کی موت اس حالت میں ہو کہ اس کا خاوند اس سے راضی ہو تو وہ جنت میں داخل ہوئی۔ اسی طرح حضور علیہ السلام نے فرمایا، اگر میں کسی کو سجدہ کرنے کا حکم دیتا تو عورت کو حکم دیتا کہ وہ اپنے خاوند کو سجدہ کرے۔ پھر فرمایا، وہ عورت جس نے 5 وقت نماز ادا کی، رمضان کے روزے رکھے، اپنی شرمگاہ کی حفاظت کی، اپنے شوہر کی اطاعت کی، قیامت کے دن اس سے کہا جائے گا، جس دروازے سے تو چاہے جنت میں داخل ہو جا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، مجھے دوزخ دکھائی گئی تو اس میں زیادہ عورتیں تھیں۔ عورتوں نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایسا کیوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ زیادہ معاملات کرنے اور شوہر کی ناشکری کی وجہ سے اللہ پاک ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں پرسکون زندگی عطا فرمائے، ہمارا خاتمہ ایمان پر ہو۔ اللہ پاک ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک میری اور آپ کی بخشش فرمائے اور ہمیں نیکوکاروں میں شامل کرے، آمین۔ ناظرین، کامنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ شکریہ، جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔